चौकीदार इनको बना दिया है तो चौकीदारी पर हम खुश हो रहे हैं और शादियाने बजा रहे हैं कि हम चौकीदार बन गए हैं। जहाँ पे 9-9 महीने 10-10 महीने केस नहीं फिक्स हो रहे थे, अचानक अब 24,000 आपको मिल रहे हैं, फिक्सेशन भी मिल रही है। ये चीज़ें अचानक हो रही हैं, कोई बैकडोर राब्ते कोई चैनल चले हैं या अचानक सब कुछ कैसे हो गया है? आप ये मुझ पर ही आप ये सारी सवार होकर मेरे ऊपर ही सारा आप डाले जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़, शाराए दस्तूर पर मौजूद हूं। हर तरफ सऊदी अरब के झंडे लगे हुए हैं। ये देखें, सऊदी अरब का झंडा, फिर सऊदी अरब का झंडा, मोहम्मद बिन सलमान की तस्वीर, शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर, सामने आपको पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान नजर आ रही है, शाराए दस्तूर पर पाकिस्तान का झंडा। ये आगे इधर आए, आगे वो सऊदी अरब का झंडा, इधर सऊदी अरब के झंडे। अच्छा जी, ये आप सबको पता है कि ये झंडे इसलिए लगे हुए हैं कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान की एक डिफेंस डील हुई है, जिसमें बज़ाहिर ये बताया गया है जी सऊदी अरब पर अगर हमला होगा तो वो पाकिस्तान पर हमला कंसीडर किया जाएगा, अगर हमला जो है पाकिस्तान पर होगा तो वो सऊदी अरब पर हमला कंसीडर किया जाएगा। यानी अगर भारत पाकिस्तान के खिलाफ जारियत करता है तो सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा। ये तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा ना, खड़ा होगा या नहीं खड़ा होगा। आज हमारी लतीफ खोसा साहब सीनियर जो है वो पार्लियामेंटेरियन भी हैं, साबिक गवर्नर भी हैं, सीनियर वकील भी हैं, उनके साथ बात हुई है। उनसे हमने यही सवाल किया कि देखो सर, इतनी बड़ी कामयाबी पाकिस्तान को मिल गई, इतनी बड़ी कामयाबी मिल गई, सऊदी अरब के साथ ये डील हो गई, हमने भी झंडे इधर लगा दिए, सऊदी अरब ने अपने मुल्क के अंदर झंडे लगा दिए। एक तो मैंने वो आपको सुनवाना कि लतीफ खोसा ने उस पर जवाब क्या दिया है, बड़ा दिलचस्प जवाब है और यानी बहुत ही बोल्ड जवाब है। दूसरे नंबर पे जो अहम डेवलपमेंट है कि आज लतीफ खोसा साहब से ये सवाल किया गया कि सर, इमरान खान अडियाला जेल से ये कहते हैं कि हकीकी अपोजिशन करें, बूट ना पॉलिश करें। हमारे दोस्त आमिर नवाज तग्गा साहब है, उन्होंने ये सवाल किया था। उन्होंने कहा सर, इमरान खान कहते हैं हकीकी अपोजिशन करें, आप क्यों नहीं करते? तो क्या आप इस्तीफे देंगे? पार्लियामेंट से इस्तीफे क्या आने जा रहे हैं, कमेटियों से इस्तीफे आ गए ना, सेनेट की भी, कौमी असम्बली की भी, तो क्या आप इस्तीफे देंगे? अब जो लतीफ खोसा ने जवाब दिया है, और जाहिर है ये पार्टी और खान अगले आने वाले दिनों में क्या करने जा रहा है, इस हवाले से भी ये जवाब है। मेरी गुजारिश होगी आपसे, आप ये लतीफ खोसा की गुफ्तगू सुनेंगे तो आपको एक तो अंदाजा होगा ये जो डील शील झंडे वंडे सऊदी अरब पाकिस्तान। दूसरे नंबर पे कैदी नंबर 804 अगले चंद दिनों में क्या सरप्राइज देने जा रहा है। नवाज शरीफ साहब लंदन चले गए हैं अचानक, और खबरें ये आ रही हैं कि हो सकता है नया लंदन प्लान सामने आ रहा है, तो क्या नज़र आ रहा है आपको? नहीं, मुझे तो लगता है ये भाग जाएंगे अनकरीब। आप देखें नेपाल में क्या हुआ है, लोग खड़े हुए। अब सैलाब ज़रा जब रिसीड हो जाता है, सैलाब जब पानी उतर जाता है तो आप देखें लोग जो है वो किस तरह से बाहर निकलते हैं। गुर्बत की दहलीज से लोग जो है नीचे चले आए हैं, लोगों के पास रोज़गार नहीं है, लोगों के पास जब अजनास भी नहीं होंगी तो फिर ज़ाहिर है लोग निकलेंगे, और जब निकलेंगे लोग तो फिर ये अपनी जूतियां भी इनको पहनने नहीं देंगे। नवाज शरीफ ने पहले ही बंदोबस्त कर लिया, वो तो भाग गया, वो पाकिस्तान में आएगा ही नहीं। सॉरी, रात को ही एक बड़ी खबर आई है, सऊदीया एक बड़ी डील हो रही है, डिफेंस डील हो गई है, तो वो तो कह रहे हैं कि हम हुकूमत इमोशन संभाल ली, हर चीज़ हो गई है। वो चौकीदार इनको बना दिया है तो चौकीदारी पर हम खुश हो रहे हैं और शादियाने बजा रहे हैं कि हम चौकीदार बन गए। चरागा किया गया सर इस्लामाबाद पूरा। यही तो मैं कह रहा हूँ कि चौकीदार बनने पर जो है पाकिस्तानी को इन्होंने शादियाने बजाए। क्या तुम्हें दिया है भाई, पूछे तो। चौकीदारे का काम दिया है ना तुम्हें कि हमें अगर दिफा करना, अगर हमारे ऊपर हमला होता है तो इस बात पर आप खुश हो, इस बात पर शादियाने बजाए जा रहे हैं, इस बात पर जो है बिजलियाँ जलाई जा रही हैं। या तो कहेंगे हमने कर्जा जो है पाकिस्तान का उतार दिया है, देना हमारी सैलाब ज़दगान की जो है इमदाद के लिए, रिहेबिलिटेशन के लिए पैसा दें, इनके जिनके घर उजड़ गए हैं इनको घर बना के दें, बस्तियाँ दें, इनकी फसलें तबाह हो गई हैं, इनको जो है वो अजनास खुर्दनी दें इनकी। हमने तो 17 खरब में से 17.5 खरब के बजट में से 8.5 खरब हमारा IMF की किस्तों में जाएगा, और बाकी 8.5 बाकी जो है 8 खरब जो है वो हमारी जो है माशाल्लाह डिफेंस के अखराजात में जा रहा है। कुछ उनकी पेंशनें हैं, कुछ जो है वो ख़रीदारी में है, इसलिए हमारा तो जो है वो डेवलपमेंट ज़ीरो है। मुझे बताएं, हेल्थ केयर में, एजुकेशन में, आपकी इंडस्ट्री में, आपके पावर सेक्टर में आपके पास क्या है? इसलिए कौन सी हमें दौलत लेकर आ गया है शहबाज शरीफ?
یہ تو ویسے بھکاری ہے نا منگتے ہوئے. ارے بھکاریوں کو کوئی کچھ دیتا ہے؟ وہ سوائے اس کے کہ آپ کی جو ہے وہ آپ کو استعمال کر رہے ہیں, کہ آپ کی عسکری قیادت جو ہے وہ ان کی غلامی میں دے رہے ہیں, اور تو کچھ بھی نہیں کیا ہے. پاکستان کے عوام کو تو ویسے ہی انہوں نے غلام بنا کے رکھ دیا ہے. تو یہ اس لیے شادیانے بجانے کی جو ہے چوکیداری پر خوشی نہیں ہونی چاہیے. اچھا کھوسا صاحب, جہاں پہ 9 مہینے 10 مہینے کیس نہیں فکس ہو رہے تھے, اچانک اب 24,000 آپ کو مل رہے ہیں, فکسیشن بھی مل رہی ہے. یہ چیزیں اچانک ہو رہی ہیں, کوئی بیک ڈور رابطے, کوئی چینل چلے ہیں, یا اچانک سب کچھ کیسے ہو گیا ہے؟ آپ یہ مجھ پر ہی آپ یہ ساری سوار ہو کر میرے اوپر ہی سارا آپ ڈالے جا رہے ہیں. ارے بابا کوئی ایسی جادو کی چھڑی نہیں ہے. ہم تو بڑے عاجز اور درویش لوگ ہیں. ہم اس درویشی میں بھی دیکھیں, آپ جتنی مرضی تلخ باتیں بھی سخت باتیں بھی پیار اور محبت سے اگر کریں تو ایک انداز ہوتا ہے, تو وہ چیز جو ہے میں سمجھتا ہوں اثر کر جاتی ہے. اب آگے سے اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ اللہ کے ہاتھ میں, اور ہم توقع کرتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب نے جو یقین دہانی کروائی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو استطاعت دے کے اس پر عمل داری. اچھا کھوسا صاحب, عمران خان نے کہا ہے کہ اب وقت آ گیا حقیقی اپوزیشن کرنے کا, اور اگر آپ اپوزیشن کا کردار ادا نہیں کریں گے تو پھر آپ اپنی سیاسی قبریں کھو دیں گے. تو کیا عمران خان ایک دفعہ پھر KPK کی حکومت ہے وہ بھی توڑنے جا رہے ہیں, اور جو MP MN حضرات ہیں وہ بھی استعفے کی طرف جا رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں, عمران خان صاحب نے وہی دیکھیں, ہم تو ظاہر ہے کہ اپوزیشن کی سیاست کر رہے ہیں, اور یہ جو اس وقت خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں وہ آگ کا دریا, کیا آگ کا سمندر عبور کر کے کھڑے ہوئے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ 26ویں ترمیم میں کتنی فسادیت ہوئی. آپ کو پتہ ہے کہ کس پر کیا کیا جو ہے ظلم اور تشدد کیا گیا. میرے اوپر فائرنگ کروائی گئی, مجھے لفٹ کی سیریں کروائی گئیں, میرے بیٹے کو گولیاں ماری گئیں, میرے بیٹے کو گرفتار کیا گیا. آپ کو سارا پتہ ہے, اور ہر ایک نے جو ہے کسی پر جو ہے یہ کمی نہیں کی ہے. آج بھی وہ مجھے کہنے لگا کہ مجھے شرم آتی ہے کہ اتنا بڑا سینئر وکیل جو ہے دہشت گردی کا ملزم بن کے کھڑے ہوئے ہیں. تو ہمارے اوپر تو وکلاء کو بھی نہیں انہوں نے چھوڑا, جو پہلے پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا تھا. آج ہمارے سارے سینئر وکلاء جو ہیں وہ دہشت گردی کے عدالت میں بطور ملزم کھڑے ہوتے ہیں. مجھے انہوں نے 5,000 کا مچلکا دیا, میں نے کہا میرے پاس 5,000 نہیں ہے, جیل بھیجنا ہے تو بھیج دو مجھے. 5,000 بھی کسی نے نکال کے دیا, میں نے کہا میں نے نہیں دینا, جیل بھیجنا ہے تو بھیج دو. لیکن دیکھیں, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی طرف سے اپوزیشن کا پورا کردار ادا کر رہے ہیں. ہم نے اسمبلی میں سے استعفے دیے ہیں. میں نے خود استعفیٰ دیا ہے پارلیمانی کمیٹیز جو ہیں, کمیٹیز میں بھی لا اینڈ جسٹس کمیٹی کا رکن ہوتے ہیں کے ناطہ سے, اور دوسری کمیٹی میں نے خود استعفیٰ دیا ہے. ساروں نے ہم نے استعفیٰ دیا ہے. سینٹ سے بھی پارلیمانی کمیٹیوں کا استعفیٰ دیا ہے ہم نے, قومی اسمبلی سے بھی دیا ہے, صوبائی اسمبلی سے بھی ہم نے دیا ہے. اور باقی اگر خان صاحب کہیں گے کہ قومی اسمبلی سے استعفیٰ دیں, 1 منٹ نہیں لگائیں گے. ہمیں تو تذبذب ہے ہی نہیں, بے توقیر کر کے رکھ دیا ہے. دیکھیں اپوزیشن کا باقی رہا یہ ہے کہ ظاہر ہے ہم جب مانگتے ہیں سجیشنز مانگتے ہیں, تو ایسے بھی جیالے ہیں جو کہتے ہیں آئے جیل توڑ کر خان کو نکلواتے ہیں. تو ظاہر ہے یہ تو خان نے نہ کبھی کہنا ہے نہ ہم نے کبھی سوچا ہے. اس لیے ہم آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر وہ کام کریں گے جو خان صاحب کی ہدایت ہوگی. اس لیے جو کچھ ایک نظام ہے فسادیت کا, اس بارے میں بھی کافی کچھ کہا گیا ہے. عدلیہ کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی ان کو توجہ مبذول کرائی گئی ہے, اور انہوں نے اس کا یقیناً کنسرن شو کیا ہے. اب یہ ساری چیزیں ظاہر ہے کہ ایک 24 گھنٹے میں حل تو نہیں ہو پائیں گی, لیکن بہرکیف ہم نے ایک پیش قدمی کر دی ہے. اب چیف جسٹس ہم نے جو ہے بال ان کی عدالت میں ڈال دیا ہے. اب یہ ہم نے ان کی توجہ مبذول کرائی ہے کہ قوم ساری وہ متمنی بھی ہے, ملتمس بھی ہے, منتظر بھی ہے, آپ ہی کی طرف دیکھ رہی ہے. تو آپ اس پر جو ہے بنیادی حقوق کے پاسداری بھی اور آپ کی آئین کا تحفظ کرنا بھی آپ کے فرائض منصبی میں شامل ہے. تو آپ اس میں جو بھی کریں تاکہ قوم جو ہے آپ کو تاریخ اس میں یاد رکھے گی. تو ہم نے تو بہرکیف یہ نالش کر دی ہے. اب آگے ان کی جانب ہے کہ وہ کس طریقے سے اس معاملے کو آگے لے کر چلتے ہیں, جس میں ظاہر ہے کہ انہوں نے اپنی عدلیہ اور نیچے صوبوں کی صوبائی عدلیہ کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے, اسی طرح حکومت کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے.
پھر جو وہ مقتدر حلقہ ہے ان کو بھی کس طرح سے ہینڈل کرتے ہیں، یہ اب دیکھیے گا. یہ کوئی اتنا سادہ ایک راستہ تو نہیں ہے، لیکن ہم نے شروعات کر دی ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو ہم دعا گو ہیں، اللہ ہمت دے.